हिस्टोरिकल फैक्ट्स के नाज़रीन नई वीडियो में खुशामदीद। पाकिस्तान, चीन, तुर्की भारत के खिलाफ एक हो गए। तैयब उर्दगान का मोदी को बड़ा सरप्राइज। लद्दाख की जंग तुर्की कैसे शामिल हो गया? हैरान कुन खबर ने दुनिया को हैरान कर दिया। सल्तनत उस्मानिया के अलमबरदार का कश्मीर को आज़ाद करवाने का फैसला। इस्लामी दुनिया के सबसे बहादुर रहनुमा ने पाकिस्तान और चीन के साथ मिलकर लड़ने का फैसला कर लिया। तुर्क सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा को आखिरी और वाज़े वार्निंग जारी कर दी। कश्मीर में जारी जुल्म ना रुका तो फिर तुर्किश फ़ौजें वहाँ दमादम मस्त कलंदर करेंगी। लद्दाख के बाद अगला निशाना कौन सा अहम तरीन शहर होगा? दिल्ली भी गैर महफूज हो गया। भारतीय फ़ौज का लड़ने से इनकार। तारीख की सबसे बड़ी फतह करीब आ गई। 2020 कश्मीर की आज़ादी का साल। तहलका खेज़ रिपोर्ट ने पूरे भारत में कोहराम मचा दिया। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि तुर्की और चीन भारत पर कौन सा कहर नाजिल करने वाले हैं, जिससे नरेंद्र मोदी इंतहाई खौफजदा दिखाई दे रहा है। इस टॉपिक का आगाज़ करने से कबल वीडियो पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। नाज़रीन, तुर्की, पाकिस्तान और चीन मोदी को उसी की ज़ुबान में समझाने को तैयार। मसला कश्मीर की राह में हायल हर रुकावट को उड़ा के रख दिया। तुर्की, चीन और पाकिस्तान ने ऐसा फैसला कर लिया कि नरेंद्र मोदी के पांव तले ज़मीन निकल जाएगी। चीनी सदर के बाद इस्लामी दुनिया के सबसे बहादुर रहनुमा तुर्क सदर तैयब उर्दगान ने अक़वाम मुत्तहिदा को खबरदार कर दिया। कश्मीर में जारी भारतीय मज़ालिम के ख़िलाफ़ दबंग ऐलान। 2020 में कश्मीर की आज़ादी का फ़ैसला। उम्मत मुसलमा के अजीम लीडर तैयब उर्दगान ने चीन और भारत की जंग में कूद कर कश्मीर की जानिब पेशकदमी का फ़ैसला कर लिया। कश्मीर किसका है और किसका रहेगा? उर्दगान ने बावाज़ बुलंद आलमी ताकतों को ललकार कर वाज़ेह बता दिया। इमरान खान और जनरल बाजवा का तुर्की और चीन की हिमायत का ऐलान। पाकिस्तान, चीन और तुर्की ने एक दूसरे की मदद से भारत के खिलाफ ताकतवर और ख़तरनाक तरीन इत्तेहाद बना लिया। मोदी सरकार की मदद करने वाला ट्रंप भी पतली गली से निकल गया। भारत को खुद कश्मीर की जंग लड़ने का कह दिया। चीन ने भी कश्मीर में फ़ौजें उतारने की धमकी दे दी और अब तुर्क सदर ने भी मसला कश्मीर को तुर्की का मसला करार दे दिया। मोदी को अब एक और महाज पाकिस्तान के नाम करना होगा। तुर्क सदर ने सल्तनत उस्मानिया की याद ताज़ा करवाते हुए मुसलमानों की सलामती पर पहरा देना शुरू कर दिया। किसी भी मुसलमान का खून बहाया गया तो मोदी के खून का कतरा कतरा बहा देंगे। तुर्की ने हिंद के मुसलमानों पर मोदी सरकार के मज़ालम का बदला लेने का ऐलान कर दिया। पूरे भारत में तैयब उर्दगान के दिए गए बयान के चर्चे होने लगे, जिसमें उन्होंने कश्मीर को इस्तांबुल कहा और मोदी को आलमी दुनिया के अमन के लिए शदीद ख़तरा करार दिया। मोदी की अगर कश्मीर में जारी बर्बरियत ना रोकी गई तो दुनिया तमाशा देखेगी। इसलिए तुर्की चीन की मदद के लिए अपनी फ़ौज को पाकिस्तान के रास्ते भारत के बॉर्डर पर तैनात करेगा, ताकि भारत की तरफ से की जाने वाली कोशिश का मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके। तैयब उर्दगान ने कश्मीर के मामले पर चीन की हिमायत करते हुए भारत पर चढ़ाई का हुक्म दे दिया। इस बयान के बाद पूरे भारत में कोहराम मचा हुआ है। चीन ने पहले ही जदीद असले से लैस भारतीय फ़ौजियों को यरगमाल बनाकर भारत के होश उड़ा रखे हैं और अब खित्ते में नया खूनी खेल खेला जाएगा। मोदी की अमन दुश्मनी इबरत का निशान बनने को तैयार। अब तैयब उर्दगान के इस बयान के बाद पाकिस्तान और चीन के भी मिलकर भारत का मुकाबला करने के लिए नई हिकमत अमली तैयार। वीडियो में आगे चलकर बताएंगे कि तुर्की और चीन ने एक ही रात में भारत पर कौन सा कहर नाजिल कर दिया है। भारतीय फ़ौज की चीखों ने मोदी के कान फाड़ दिए। नाज़रीन, मोदी की अमन दुश्मनी की वजह से खित्ते में ताकत का खेल शुरू हो चुका है। मोदी सरकार ने अमेरिका की फ़ौज की मदद मांगकर बड़ी तबाही को दावत दे डाली। उम्मत मुसलमा के अजीम लीडर तैयब उर्दगान ने चीन और भारत की जंग में कूदने का फैसला कर लिया। इमरान खान और जनरल बाजवा का प्लान काम कर गया। पाकिस्तान ने चीन की मदद से भारत के खिलाफ ताकतवर और ख़तरनाक तरीन इत्तेहाद बना लिया। मोदी सरकार और ट्रंप के गिर्द गहरा तंग होने लगा। हम अफ़गान जंग के बाद एक बार फिर तबाही और जिल्लत के मुँह में जा रहे हैं। अमरीकी खुफिया इदारों और फ़ौज ने ट्रंप को खबरदार कर दिया और चीन के खिलाफ जंग से मना कर दिया। तुर्की और पाकिस्तान ने मिलकर भारत में रहने वाले मुसलमानों पर मोदी सरकार की तरफ से किए जाने वाले मज़ालम का बदला लेने का ऐलान कर दिया। मोदी सरकार और भारतीय फ़ौज के होश उड़ा कर रख दिए। पूरे भारत में तैयब उर्दगान के दिए गए बयान के चर्चे होने लगे, जिसमें उन्होंने कहा कि भारत खित्ते में एक खौफनाक खेल खेलने की कोशिश कर रहा है, जिससे आलमी दुनिया के अमन को शदीद ख़तरात लाहक है। मोदी की अगर अमन को तबाह करने की कोशिश को ना रोका गया तो ये एक बहुत बड़ी तबाही का सबब बनेगा। इसलिए तुर्की चीन की मदद के लिए अपनी फ़ौज को पाकिस्तान के रास्ते भारत के बॉर्डर पर तैनात करेगा, ताकि भारत की तरफ से की जाने वाली कोशिश का मुंह तोड़ जवाब दिया जा सके। तैयब उर्दगान के इस बयान के बाद पूरे भारत में कोहराम मचा हुआ है और भारतीय फ़ौज इस वक्त रेड अलर्ट है, जबकि अमेरिका की फ़ौज भी बहरी बेड़े के ज़रिए भारत की तरफ रवाना हो चुकी है, जिससे ये कहा जा सकता है कि खित्ते में एक नया खूनी खेल खेला जाएगा।
مودی کی امن دشمنی کی وجہ سے ساری دنیا کا امن خطرے کا شکار ہو چکا ہے۔ اب طیب اردگان کے اس بیان کے بعد پاکستان اور چین کو مل کر بھارت کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک نئی امید کی کرن ملی ہے اور ایک طاقتور اور خوفناک اتحاد تشکیل پایا ہے، جس سے امریکہ اور بھارت کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ ناظرین، کشمیر کی آزادی قریب سے قریب تر آتی جا رہی ہے۔ نریندر مودی کی انتہا پسند پالیسیوں نے امت مسلمہ کے لیڈر طیب اردگان جیسے سپہ سالار کو مجبور کر دیا ہے کہ وہ اپنی فوجیں وادی میں داخل کرے اور نہتے عوام کو دنیا کی سب سے بڑی جیل سے آزاد کروا دے۔ نریندر مودی نے وہی غلطی کر دی جس سے ساری دنیا منع کر رہی تھی۔ نریندر مودی ایک بار پھر ترکی کے ہتھے چڑھنے کو تیار ہے۔ ترک صدر طیب اردگان نے اپنے فوجیوں کو بارڈر پر ہتھیاروں کے استعمال کی اجازت دی ہے۔ ترک فوج جذبہ ایمانی سے کشمیر کو آزاد کروانے کے لیے تیار۔ مودی کا کشمیر پر قبضہ ہی اس کی اپنی بربادی کا سبب بنے گا۔ ترک صدر نے پہلے ہی سخت وارننگ دے دی تھی کہ اگر بھارت کشمیر سے دستبردار نہ ہوا تو پھر ترک فوج سلطنت عثمانیہ کی لاج رکھتے ہوئے اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کو آئے گی۔ بھارت کی 7 ریاستی بہنیں بھی چین اور ترکی کے نشانے پر ہیں۔ ترک صدر نے اپنے بیان میں کہا کہ کشمیری عوام بھارت سے آزادی چاہتے ہیں۔ عالمی تجزیہ کاروں اور خفیہ امریکی رپورٹس نے بھی ایسے انکشافات کیے ہیں کہ نریندر مودی سرکار کے ہوش اڑ گئے ہیں۔ کیسے آرٹیکل 370 کا خاتمہ اور مسلسل کرفیو نے کشمیر کی آزادی کو یقینی بنا دیا ہے۔ ترک خبر رساں ایجنسی انادولو اخبار نے بھی بڑی پیشگوئی کر کے بھارتی ایوانوں پر لرزہ طاری کر دیا ہے۔ دوسری جانب کروڑوں پاکستانی اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کو بھارت کے چنگل سے آزاد کروانے کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ یہ سارے عوامل صرف اور صرف بھارت کی تباہی کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ 2020 یقیناً کشمیر کی آزادی کا سال لگ رہا ہے۔ 80 لاکھ نہتے عوام کی دعاؤں کی قبولیت کی گھڑی نہایت قریب پہنچ چکی ہے۔ ناظرین، استنبول میں 2 روزہ بین الاقوامی کشمیر سیمینار نے اپنے اعلامیہ میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس پر زور دیا کہ وہ جموں کشمیر کے تنازع کے حل کے لیے خصوصی قاصد مقرر کرے۔ بین الاقوامی کشمیر سیمینار تقریب میں ترک صدر طیب اردگان نے مسئلہ کشمیر کے بارے میں اقوام متحدہ سے منظور شدہ رائے شماری کے انعقاد کے لیے ثالثی کی کوششوں کا آغاز کرنے پر بھی زور دیا۔ اعلامیہ میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے ابتدائی، منصفانہ اور پائیدار حل پر زور دیا گیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے واضح طور پر یہ اعلان کیا کہ بھارت اور پاکستان کے مابین طے پانے والے معاہدے کی بنیاد پر جموں کشمیر کا حتمی نظریہ جمہوری طریقہ کار کے ذریعے اظہار کشمیری عوام کی مرضی کے مطابق کیا جائے۔ اقوام متحدہ کے زیر انتظام ایک آزاد اور غیر جانبدار رائے شماری کا انعقاد ہی اس مسئلے کا یقینی حل ہوگا۔ ترک صدر اردگان نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کے اقوام متحدہ کے چارٹر اور سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر کے حل کے بارے میں اقوام متحدہ کے موقف کے بارے میں بیان کا خیر مقدم کیا۔ اعلامیہ میں صدر طیب اردگان نے بیان دیا کہ ترکی کشمیری بھائیوں کی توقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے تنازع کشمیر کے حل کے حق میں ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادیں اور ترکی دونوں ہی جبر کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ اس اجلاس میں ترک صدر نے اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ہائی کمشنر کی رپورٹ کا بھی حوالہ دیا، جس میں ہندوستان کو کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے حق کا احترام کرنے اور بین الاقوامی قانون کے تحت اس مسئلے کا فوری حل کرنے پر زور دیا گیا۔ اعلامیہ میں ہندوستانی حکومت کی جانب سے آبادیاتی حیثیت کو تبدیل کرنے کی حالیہ کوششوں کی مذمت کی گئی، جس کے تحت متنازع اور سیاسی طور پر جموں کشمیر گرانٹ آف ڈومیسائل سرٹیفکیٹ قواعد 2020 کو متعارف کرایا گیا ہے۔ اس کا مقصد ایک ایسے وقت میں مسلم اکثریتی علاقے کے آبادیاتی کردار کو تبدیل کرنا ہے جب دنیا کی توجہ معاشی بحرانوں پر مرکوز ہے۔ اس میں بھارت کے مقبوضہ کشمیر میں ہندوستانی فوج اور نیم فوجی دستوں کے ذریعے انسانیت کے خلاف ہونے والے سنگین جرائم کی بھی مذمت کی گئی۔ ان جرائم میں نسل کشی، قتل عام، غیر قانونی قتل، انتقامی قتل، منمانی نظر بندی، تشدد، عصمت دری کو جنگ کے ہتھیار کے طور پر استعمال کیا گیا اور کشمیر میں رہنے والے مسلمانوں کے مکانات کو جلایا گیا۔ ترک صدر کی جانب سے سخت احتجاج کرتے ہوئے قوانین جیسے ہندوستانی آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ، غیر قانونی سرگرمیوں سے بچاؤ ایکٹ اور پبلک سیفٹی ایکٹ کے خاتمے کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ ناظرین، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں۔